अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो नौजवानों के मुतल्लिक़ है, यानी कि चेहरे पर दाने। नौजवानी की उम्र में जब वो बलूगत के सने बलूगत के पास होते हैं तो उस वक्त जिस्म पर चूँकि तमाम जिस्म के गदूद हाइपर एक्टिव हो जाते हैं, वो ज़्यादा काम करने लग जाते हैं। तो ज़ेरे जिल्द जो ग्लैंड्स होते हैं, जिन्हें हम सबीशियस ग्लैंड कहते हैं, जिनका काम जिल्द को चिकना रखना होता है, लेकिन जब वो ज़्यादा चिकनाई का अखराज करते हैं और जिल्द साफ़ ना होने की वजह से वहाँ पर वो अंदर दब कर और एक पिंपल की शक्ल, एक दाने की शक्ल इख्तियार कर लेते हैं और इस तरह ज़्यादा चिकनाई, उनका हाइपर एक्टिव होना भी चेहरे के ऊपर दाने का बायस बनता है। अगर हम इसकी वजूहात के बारे में बात करें तो ज़्यादा चिकनाई इस्तेमाल करना या जब सबीशियस ग्लैंड ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं तो ये भी दानों का बायस बनते हैं। इन्फेक्शन की वजह से, ये किसी भी इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकते हैं, या बाज़ दफ़ा सने बलूगत में जब गदूद भरपूर काम करते हैं तो फिर भी ये तकलीफ़ देखने में सामने आती है। ये तकलीफ़ बाज़ दफ़ा ख़ानदानी तौर पर भी पाई जाती है और ये इसे मोरसी तकलीफ़ भी कहते हैं। ज़्यादातर ये मौसम सरमा में होती है, क्योंकि मौसम सरमा में इंसान सर्दी की वजह से अपनी जल्द का ज़्यादा ख्याल नहीं रखता, ज़्यादा साफ़ सुथराई नहीं करता, और जिसकी वजह से अंदर ज़्यादा चिकनाई होने की वजह से ये दाने बनना शुरू हो जाते हैं। हैज़ की ख़राबी या हाजमा की ख़राबी की वजह से भी हार्मोन का निज़ाम अगर बिगड़ गया हो तो फिर ये तकलीफ़ वाक़या हो जाती है। बाद अंग्रेज़ी अद्वियात की वजह से भी चेहरे के ऊपर साइड इफ़ेक्ट के तौर पर दाने निकल आते हैं, कील वहाँ से निकल आते हैं। या ऐसे लोग जो धूड़ मिट्टी में ज़्यादा काम करते हैं या तेल के कारखानों में काम करते हैं, उनकी जिल्द के भी मुसाम बंद होकर ये एक्ने का बायस बनती है। अगर हम इसकी अलामात के मुतल्लिक़ बात करें तो चेहरे पे ज़्यादा चिकनाई होती है, महवारी में बेकायदगी होती है, महवारी मकदार में कम हो जाती है या बाज़ दफ़ा बिल्कुल बंद हो जाती है। मरीज़ को ज़हनी तौर पर शर्म आती है क्योंकि वो एहसास कमतरी का शिकार होता है, क्योंकि नौजवानी में हर इंसान खूबसूरत नज़र आना चाहता है। अगर बाज़ दफ़ा चेहरे पर दाने जो कि खूबसूरती को कम करते हैं, ये इंसान के लिए शर्मिंदगी का बायस होते हैं। इससे चेहरे की खूबसूरती भी मुतासर होती है और हाजमा ख़राब रहता है, और लेकिन हाजमा ख़राब होने की वजह से ये सारा मामला जो हैं वो चेहरे पे दाने के ये चलते हैं। मरीज़ कब्ज़ का शिकार रहता है, क्योंकि पखाना हारी करने के दौरान बहुत से फासद मादे भी जिस्म से खारिज हो जाते हैं और जिस्म की सफाई हो जाती है। लेकिन अगर पेशाब पखाना या पसीना बराबर ना आ रहा हो और जिस्म में चिकनाई ज़्यादा बन रही हो तो फिर भी ये इस मर्ज़ की वजूहात में या इसकी अलामात में एक ख़ास वजह बन जाती है। अगर हम इसका इलाज के बारे में सोचें तो सबसे पहले बेलाडोना के दाने चेहरे पर ज़्यादा होते हैं और सुर्ख रंग के होते हैं और कील बगैर पीप के होते हैं। चूँकि बेलाडोना में इब्तदाई सोजिश होती है, दाने की इब्तदा होती है, इसलिए इनकी रंगत में सुर्खी बहुत ज़्यादा पाई जाती है, गर्मी पाई जाती है और दर्द महसूस होता है। और अगर हम इसको थोड़ी सी हाई पोटेंसी में मरीज़ को इस्तेमाल करवाएं तो चेहरा बहुत ज़्यादा साफ़ हो जाता है। इसके बाद अगर दूसरी दवा की बात करें तो वो है ब्रायोनिया में भी खुश्की बहुत पाई जाती है और प्यास बहुत ज़्यादा होती है। मरीज़ गुस्से वाला, चिड़चिड़ा वाला होता है और इसकी जिल्द के ऊपर चिकनाहट की बहुत ज़्यादती होती है। लेकिन ये भी दाने सुर्ख होते हैं, लेकिन इनकी सुर्खी बेलाडोना की निस्बत कम पाई जाती है। इसके बाद कालीब्रोम है। कालीब्रोम भी कील बहासों के लिए बहुत अच्छी दवा है और कालीब्रोम में आम तौर पर जिल्द खुश्क होती है और नौजवानी के दाने निकलते हैं। अगर यही जिल्द ज़्यादा चिकनी हो और दाने निकलें और मरीज़ खामोश तबाह हो तो फिर हम कालीब्रोम की जगह हम नेट्रोम्योर का सहारा लेते हैं। नेट्रोम्योर उसे ठीक कर देती है। अस्ट्रेलिया रुब भी बहुत अच्छी दवा है। ये ख़ास तौर पर ब्लैक शेड्स के लिए बहुत काम करती है
اور نوجوانی میں جب دانے نکلیں اور دانے نکلنے کے بعد اس کے منہ کے اوپر اس کا سر کالا ہو جائے جسے ہم بلیک ہیڈ کہتے ہیں تو اسٹریا روٹ بہت اچھا کام کرتی ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کرتے ہیں ایکنیشیا کی، ایکنیشیا آپ جانتے ہیں کہ خون صافی کے طور پر بہت مشہور دوا ہے، اور اس کے استعمال کروانے کے بعد خون میں صفائی ہونا شروع ہو جاتی ہے اور فالتو مادے پیشاب کے رستے خارج ہونا شروع ہو جاتے ہیں، پیشاب یا پخانہ کے رستے۔ تو اگر ہم دوران علاج اس کی ایک دو خوراک ایز اے انٹرکرنٹ ریمیڈی کے بھی استعمال کروائیں تو مریض جلد صحت یاب ہوتا ہے۔ اس کے بعد لیڈم پال ہے۔ لیڈم پال کے مریض کے چہرے پر دانے ہوتے ہیں، اور خاص طور پر جب دانوں کو ہاتھ لگایا جاتا ہے تو ان میں کانٹا چبھنے سے ایسا درد پایا جاتا ہے، اور اگر اس کو ٹھنڈے پانی سے منہ دھویا جائے تو ٹھنڈک پہنچائی جائے تو اسے سکون ملتا ہے اور دانے بھی کم ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ اس دانوں کی ایک خاص علامت یہ بھی ہے کہ جب یہ دانہ ٹھیک ہوتا ہے تو جلد پر اپنے نشان چھوڑ جاتا ہے۔ سلفر بھی آپ کو معلوم ہے کہ ایک جلدی امراض کے لیے بہت مشہور دوا ہے۔ اس کی جلد عام طور پر خشک ہوتی ہے اور اس پہ دانے ہوتے ہیں جن میں جلن بھی ہوتی ہے، اور اگر جلن ہو رہی ہو اس کو ٹھنڈا پانی لگانے سے جلن مزید زیادہ ہو جاتی ہے۔ اس کی جلد گندی رہتی ہے اور یہ مریض ایک فلاسفر ٹائپ مریض ہوتا ہے۔ یہ ذہنی طور پر بہت زیادہ باتیں کرتا ہے لیکن عملی طور پر یہ نکارا ہو جاتا ہے۔ اسے بھوک زیادہ لگتی ہے، ہاتھ پاؤں اور سر کی چوٹی کے اوپر اسے بہت زیادہ گرمی محسوس ہوتی ہے، اور اس کی زبان کی ٹپ ریڈ ہوتی ہے اگر اس قسم کی علامات ہوں، اور اس کی جلد ہمیشہ دیکھنے میں گندی ہی محسوس ہوتی ہے۔ اگر اس قسم کی علامات ہوں تو آپ سلفر دے کر اسے مریض کو شفا یاب کر سکتے ہیں۔ جیسے سلفر سورا کی دعا ہے، اسی طریقے سے توجا یہ ایک سائیکوٹک میڈیسن ہے۔ اگر جلد میں کیل مہاسے ہو اور جلد میں سوزش ہو جسے ہم ڈرماٹائٹس کہتے ہیں، تو پھر بھی جب ہم توجا کا استعمال کرواتے ہیں تو جلد سے سوزاکی مادے خارج ہوتے ہیں اور جلد صاف ستھری اور شفاف ہو جاتی ہے۔ اس مریض کو سردی بہت زیادہ لگتی ہے اور عام طور پر مرطوب موسم میں اس کے دانے زیادہ نکلتے ہیں، یا موسم کی تبدیلی کے وقت یا اس کو دانے زیادہ نکلتے ہیں۔ سینگونیریا خاص طور پر دانے ماہواری کے دنوں میں نکلے کیلوں کی شکایت بڑھ جاتی ہے، چہرے بڑھ جاتا ہے دانوں سے جب بھی اسے ماہواری آتی ہے۔ تو اگر ماہواری آنے کے دوران یہ مسئلہ ہو تو ہم سینگونیریا دے کر اس مرض کو سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ ہیپر سلفر بھی جلد کے لیے بہت مشہور دوا ہے، اور اس مریض کو سردی بہت زیادہ لگتی ہے اور یہ درد سے بہت زیادہ پرہیز ہوتا ہے۔ اس کے دانے کو اگر ٹچ کیا جائے تو اسے بہت زیادہ درد ہوتی ہے۔ اس کے دانے میں پیپ ہوتی ہے لیکن پیپ میں خون بھی شامل ہوتا ہے، یعنی کہ اس کا دانہ گندا نظر آتا ہے۔ اگر یہی دانہ ہو اور جلد وہ دانے کی اوپر والی سطح بالکل صاف ستھری ہو، اس میں صرف پیپ ہو اور پیپ بھی صرف گلائی میں ہو اور خوبصورت انداز میں نظر آئے، تو اس کی جگہ ہم سلیشیا کا استعمال کرتے ہیں۔ دونوں دواؤں میں سردی لگتی ہے لیکن ہیپر سلفر میں پیپ کے ساتھ خون بھی ہوتا ہے، لیکن سلیشیا میں صرف پیپ ہوتی ہے اور دانہ دیکھنے میں خوبصورت نظر آتا ہے۔ دوستو اس کے بعد ہے بوسٹا ایک ایسی دوا ہے جو چہرے کے دانوں کے لیے بہت مشہور دوا ہے، اور یہ دانے خاص طور پر میک اپ یا کسی بھی قسم کی الرجی کے باعث، کیمیکل الرجی کے باعث اگر چہرے پر یا جلد پر دانے ہوں تو ہم بوسٹا کا استعمال کرا کر اسے ٹھیک کر سکتے ہیں، اور بوسٹا کی تکلیف عام طور پر گرمیوں میں زیادہ ہوتی ہے۔ ڈلکا مارا میں جو کیل مہاسے نکلتے ہیں وہ عام طور پر مینسز سے پہلے نکلتے ہیں، اور جب مینسز آتے ہیں تو پھر یہ ٹھیک ہو جاتی ہے، اس کی جلد قدرے صاف ہو جاتی ہے، اور یہ مرطوب موسم میں اس کی تکلیفیں زیادہ ہوتی ہیں۔ اگر ان کو پانی وغیرہ لگایا جائے تو ان میں خارش اور درد بھی ہو سکتی ہے۔ آرسینک آیوڈائڈ یعنی کہ اس میں آرسینک ہوتا ہے اور آیوڈیم ہوتی ہے، اور یہ دونوں ہی ضدی قسم کی ادویات ہیں جو کہ جلد کے معاملے میں بہت گہرائی تک جا کر کام کرتی ہیں۔ اور اگر آرسینک اکیلی دوا ہو تو اسے سردی بہت زیادہ لگتی ہے، لیکن جب ساتھ آیوڈیم مل جاتی ہے تو یہ مریض گرمی سے تکلیف اٹھاتا ہے۔
ये हमेशा ठंडी जगह पर रहना चाहता है, पंखे के नीचे एसी में बैठना चाहता है। इसकी अलामात, इसकी दाने जो होते हैं, अगर इनमें दर्द वगैरह हो तो या खारिश हो तो ये गर्मी में एग्रावेट करती है। इसके बाद सल्फ़र आयोडाइड है, सल्फ़र और आयोडीन का मरकब होता है। ये दवा है सिंगल, लेकिन इसमें 2 अंसर पाए जाते हैं, सल्फ़र और आयोडीन, और दोनों ही गर्म हैं, दोनों में ही भूख बर्दाश्त नहीं होती, और दोनों ही पतले पतंग मरीज़ होते हैं। अगर मरीज़ पतला हो और इसे ज़िद्दी किस्म के दाने निकल रहे हों और उसे गर्मी बहुत ज़्यादा लगती हो और भूख बर्दाश्त ना होती हो, तो हम सल्फ़र आयोडाइड देकर इसका कला कमा कर सकते हैं। लेकिन इसके आमतौर पर दाने बालों के अंदर, बालों वाली जगह पर दाने ज़्यादा निकलते हैं। सुराइनम, सुराइनम भी माहवारी के दौरान कील मुहासे बढ़ते हैं। इससे सर्दी बहुत ज़्यादा लगती है और इसके हर अखराजात से बदबू आती है। अगर मरीज़ के सर को बहुत ज़्यादा सर्दी लगे, अगर उसे पसीना बदबूदार हो, पेशाब बदबूदार हो या पखाना भी बदबूदार हो, तो फिर हम सुराइनम देते हैं। सुराइनम भी सल्फ़र की तरह ही इसकी जल्द गंदी नज़र आती है, लेकिन सल्फ़र को गर्मी और सुराइनम को सर्दी बहुत ज़्यादा लगती है और इसमें बदबू बहुत ज़्यादा पाई जाती है। और आर्सेनिक, यानी कि ये आरम और आर्सेनिक का मरकब है और ये सिंगल रेमडी के तौर पर इस्तेमाल होता है। इसमें चेहरे पर और माथे पे कीलें बहुत ज़्यादा निकलती हैं और अगर इसका इस्तेमाल करवाया जाए तो हम इस मर्ज से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा और भी चंद अद्वियात हैं जिनके बारे में हम बात करते हैं, जैसे कि एंटम क्रूड। एंटम क्रूड में भी हाजमे की खराबी की वजह से चेहरे पर दाने निकलते हैं, कील मुहासे निकलते हैं, और ये आमतौर मोटे मरीजों के चेहरे के दानों में काम करती है। जैसे कि आप जानते हैं कि एंटम क्रूड का मरीज खाने का बहुत शौकीन होता है, चटपटी और बुनी हुई चीज़ें ज़्यादा पसंद करता है और इसकी ज़ुबान के ऊपर मोटी सफ़ेद तह होती है। अगर इस किस्म के मरीज़ हों तो हम एंटम क्रूड देकर इसे ठीक कर सकते हैं। आर्सेनिकम ब्रोम भी इसके कील ज़्यादातर नाक पर और मौसम बहार में निकलते हैं और ज़्यादातर कील जो होते हैं चेहरे पर, नाक पर और होंठों पर निकलते हैं। अगर ऐसे मरीज़ हो तो उसे आर्सेनिक ब्रोम देकर हम ठीक कर सकते हैं। आर्सेनिक एल्बम में भी नाक पर जलनदार ऐसे कील निकलते हैं जिनमें जलन होती है और इससे सर्दी बहुत ज़्यादा लगती है और घुमाइश से सुकून मिलता है। इससे प्यास लगती है, बार बार थोड़ा थोड़ा पानी पीता है और बेचैन रहता है। ऑस्ट्रेलिया रूब, जैसे कि पहले बताया कि ऑस्ट्रेलिया रूब भी बलूगत में अगर दाने निकले और इसके साथ साथ उसको ब्लैक हेड्स भी बनते हों तो ऑस्ट्रेलिया रूब अच्छा काम करती है। एक दवा है बर्बरस एक्कीफिलम। बर्बरस एक्कीफिलम भी नौजवानी के दौरान अगर चेहरे के ऊपर दाने निकले, बलूगत के दौरान जब बलूगत आ रही होती है तो उसकी जल्द खुश्क होती है, कील खुश्क निकलते हैं और चेहरे पर निशान छोड़ जाते हैं, धब्बे पड़ जाते हैं, तो फिर हम बर्बरस एक्कीफिलम देकर इस मरीज़ को इससे छुटकारा दिलवा सकते हैं। बोरेक्स में नाक में और होंठों पर आमतौर पर कील मुहासे निकलते हैं। क्लकेरिया सल्फ, अगर इनमें पीप बहुत ज़्यादा हो और जर्द मवाद हो, पीप ज़्यादा हो और जर्द मवाद हो तो हम क्लकेरिया सल्फ देकर भी इसे ठीक कर सकते हैं। और सेलेनियम मैट भी स्याह रंग के कील होते हैं इसके मरीज़ को गर्मी बहुत ज़्यादा लगती है और ख़ास तौर पर जब वो धूप में जाता है तो धूप में जाने के बाद इसे बिल्कुल ये नडाल हो जाता है, इससे गर्मी बहुत ज़्यादा तंग करती है और कमज़ोरी और वीकनेस और पेशाब में कतरे आना ये सेलेनियम मैट की निशानी है। सीपिया में आमतौर पर जो दाने निकलते हैं वो माथे पर निकलते हैं, ये गुस्से वाला होता है और सर्दी इसे ज़्यादा तकलीफ़ देती है। इसके बाद पल्साटिला में भी सने बुलगत पर दाने निकलते हैं और इसमें मुहारे की किल्लत होती है या बंदिश होती है और जब ये तकलीफ दूर होती है तो चेहरा खुद साफ़ हो जाता है। दोस्तों, आप पल्साटिला को हर उस अमराज में इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें सने बुलगत के साथ कोई बीमारी आई हो, तो इस लिहाज से हम अगर पल्साटिला को इस्तेमाल करेंगे
تو پھر بھی اس کے چہرے کی جلد صاف ہو جائے گی۔ میڈورینم جیسے کہ آپ توجا کے بارے میں بتایا، یہ بھی ایک سزاکی دوا ہے۔ اگر مریض کو سردی زیادہ لگتی ہو تو پھر ہم اسے توجا کا استعمال کراتے ہیں، لیکن اگر مریض کو گرمی لگتی ہو، میٹھا زیادہ پسند ہو، دن کے وقت تکلیفیں زیادہ ہوتی ہوں، تو پھر ہم اسے میڈورینم کا استعمال کرواتے ہیں اور میڈورینم سے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ کالی آرس میں پیپدار دانے نکلتے ہیں اور اس میں عام طور پر ڈیٹ کے دوران یہ دانے نکلتے ہیں، یعنی کہ ماہواری کے دنوں میں دانے نکلتے ہیں۔ کالی میور میں بھی زبان صاف ہوتی ہے، سفید ہوتی ہے اور اس پر کیل مہاسے نکلتے ہیں۔ کاسٹکم میں خاص ہلکا اثر جو ہوتا ہے وہ ناک کا اوپر والا حصہ ہوتا ہے۔ کلکیریا کارپ میں بھی چھوٹے چھوٹے کیل نکلتے ہیں اور کھرچنے جب وہ چھیلا جاتا ہے تو ان میں سے خون نکلنا شروع ہو جاتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کلکیریا کارپ کا مریض موٹا تازہ ہوتا ہے، اس سے سردی زیادہ لگتی ہے، پسینہ بھی اسے بکثرت آتا ہے اور یہ قبض کا شکار رہتے ہیں، اور قبض کے دوران یہ اپنے آپ کو بہتر فیل کرتے ہیں اور اسے انڈا کھانے کی بہت زیادہ خواہش ہوتی ہے۔ اگر اس قسم کا مریض ہو تو ہم کلکیریا کارپ دے کر اسے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ گریفائٹس کے کیل حیض کے دوران اور حیض کے بعد ان میں زیادتی پائی جاتی ہے۔ یہ بھی مریض قبض کا شکار ہوتے ہیں۔ ان کے دانوں میں عام طور پر ریشہ نکلتا ہے جو چپچپا ہوتا ہے، اور یہ مریض سردی سے بہت زیادہ حساس ہوتے ہیں اور ان کی جلد بھی گندی ہوتی ہے۔ اگر اس قسم کا کوئی مریض پایا جائے تو ہم گریفائٹس دے کر اس کا علاج کر سکتے ہیں۔ فائیکوپائرم بھی ایک ایسی دوا ہے، اس کے دانے جو ہوتے ہیں عام طور پر بالوں والی جگہ پر، یعنی کہ عام سادہ جلد پر اس کے دانے نہیں نکلتے، لیکن عام طور پر یہ جو جلد بالوں سے ڈکی ہوئی ہوتی ہے ان پہ یہ دانے بہت زیادہ نکلتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہے ہائیڈروکٹائل میں بھی جلد خشک ہوتی ہے اور اس کے جلد پر دانے ہوتے ہیں، چہرے پر سرخ رنگ کے کیل نکلتے ہیں۔ اگر سرخ رنگ کے کیل نکلے تو اور جلد خشک ہو تو ہم ہائیڈروکٹائل استعمال کروا سکتے ہیں۔ جانگلس ریجیا میں سرخ پیپدار کیل ہوتے ہیں اور چہرے پر سرخ دانے ہوتے ہیں، لیکن پھر ان کے اوپر بلیک ہیڈز ہوتے ہیں۔ تو اگر ہم جانگلس ریجیا ایسے مریضوں کو دیں، خاص طور پر اگر اس کی ایکزیلا میں دانے ہوں تو پھر بھی یہ بہت اچھا کام کرتی ہے۔ دوستو، اسی کے ساتھ یہ ادویات میں نے جو موٹی موٹی ادویات تھی وہ بتائیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ادویات اور اس کے ساتھ ساتھ پرہیز میں تیز مرچ مسالہ چھوڑ دیں اور یہ برگر، چپس اور کولڈ ڈرنکس اس کا استعمال کریں، اور بھنی ہوئی چیزیں، چکنائی والی چیزیں ان کا کم استعمال کریں، سبزیاں اور تازہ پھل زیادہ استعمال کریں اور مناسب مقدار میں پانی پئیں، نہ کہ بوتل کا استعمال کریں، سافٹ ڈرنک کا استعمال کریں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ نے جوسز وغیرہ بھی پینے ہیں تو وہ بھی تازہ پھلوں کے بنا کر استعمال کریں، جس سے آپ کی جلد صحت مند ہوگی اور آپ کی جلد صاف ہوگی۔ دوستو، انشاءاللہ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔